बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। 6 हिजरी है। मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम सहाबा किराम हिजरत करके गए हुए हैं। उनको मक्का की याद सताती है और फिर हरम पाक का वो तवाफ़ याद आता है, वो सफ़ा मरवा पे चलना याद आता है। तड़प रहे हैं। इतनी देर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा जिसकी ताबीर के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको कहा कि चलें हम उम्रा के लिए चलते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 1400 जानिसारों के साथ चल पड़ते हैं और आप हुदैबिया के मकाम पर पहुंचते हैं। ज़ुल्हलीफ़ा में आपने वो एहराम वगैरह बांध लिया था और कुर्बानी के जानवर भी साथ ले लिए थे। और जब वहाँ पहुँचे तो हुदैबिया के मकाम पर जो था उधर कुफ़ार मक्का को जब इतला हुई तो वो जंग की तैयारियों में लग गए हुए थे। हज़रत खालिद बिन वलीद अभी इस्लाम नहीं लाए थे, वो बाकायदा 200 सवारों के साथ अपने जंग के लिए तैयार होकर वो भी करीब पहुंच गए हुए थे। अब इस दौरान में जब आप वहाँ पहुँचे तो पहला तो वाक़या ये हुआ कि वहाँ जो कुआँ था उसमें बहुत थोड़ा पानी था। हुदैबिया के मकाम पर वो इतने 1400 का लश्कर, फिर सबके पास ऊँट और घोड़े और ये सारे ख़ुद भी जो थे उन्होंने पानी पीना था। फिर मदीना मुनव्वरा का जो मौसम था वो तो ठंडा था और मक्का मुकरमा का बहुत गर्म था, तो प्यास बहुत लगी और कुएं में पानी ख़त्म हो गया। तो सहाबा किराम आए और रसूलुल्लाह की बारगाह में अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह बहुत प्यास लगी है और बड़ा मसला हमारे लिए बना हुआ है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना नेज़ा मुबारक जो था वो आपने उनको एक तीर आपने तुरकश से निकाला और आपने फरमाया कि इसको जाके उसमें कुएं में गाड़ दो। और साथ आपने एक बर्तन में कुली मुबारक फरमाई, अपना लुआब दहन अता किया उसमें, और आपने फरमाया ये पानी जाके वहाँ मिला दो। जो ही वहाँ पे वो कुएं में पानी डाला गया, आपका कुली मुबारक किया हुआ लुआब दहन अंदर गया तो पानी जो था ऊपर उछल उछल कर आके किनारों से पानी आने लग गया। सारे काफ़िला ने पानी पिया। एक दूसरी रवायत जो है वो हज़रत जाबर कहते हैं कि एक दिन हुदैबिया, क्योंकि काफ़ी दिन आपने वहाँ पे क़याम किया था, मुज़ाकरात होते रहे, तो फरमाते हैं हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बहुत प्यास लगी हुई थी। हमने जाके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह ना तो हमारे पास वज़ू के लिए पानी है ना पीने के लिए, तो सिर्फ यही पानी है जो प्याले में आपके सामने, ये जो छागल में अंदर रखा हुआ है आपके सामने। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस छागल के अंदर अपनी जो उंगलियां मुबारक थी दस्ते अक़दस वो डाल दिया और वो कहते हैं कि 1400 सहाबा ने वो पानी पिया, पानी के बर्तन भर लिए, सबके जानवरों ने पानी पिया। इस वाक़या के बाद जब मदीना मुनव्वरा सहाबा लौट के आए तो एक सहाबी ने उनसे पूछा कि बताओ कितने बंदों ने पानी पिया था। उन्होंने कहा यार 1400 ने पिया, उनके जानवरों ने पिया, लेकिन मेरा यकीन है कि अगर लाखों लोग भी उस वक्त होते और वो पानी जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ा के मुताबिक कभी ख़त्म ना होता। एक वाक़या तो ये होगा। दूसरा वाक़या ये हुआ कि काफ़ी दिन तक आपको पता है कि जो था वहाँ पे हुदैबिया में ठहरना पड़ा और वो मुआहिदा फिर जो थे उर्वा बिन मसूद सकफ़ी जो बाद में मुसलमान भी हो गए थे, वो मुशरिकीन मक्का के, कुफ़ार मक्का के सफ़ीर बन के वहाँ पे आए थे। उन्होंने जो मनाज़र देखे वो भी बड़े तारीख़ी और ईमान अफरोज़ हैं, जो उन्होंने जाके जो थे कुरैश मक्का के सामने बयान किया। सहाबा का जो इश्क था वो जाके उन्होंने जो था वहाँ पे बयान किया। अब इसमें एक मौका ऐसा आया कि जब मुआहिदा हो गया और ये तय हुआ कि इस साल मुसलमान नहीं आएंगे, अगले बरस वो आएंगे, आके उम्रा करेंगे, अगले बरस उनको इजाज़त दे दी जाएगी। तो जब वापसी हुई तो हज़रत सलमा बिन अकवा रज़ी अल्लाह ताला कहते हैं कि रास्ते में हमारे पास राशन ख़त्म हो गया, भूख ने हमें बहुत सताया, मदीना अभी दूर था। तो हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जाके अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह भूख बहुत लग गई और हमारे पास तो ऊँट भी हमने ज़िबा कर लिए हैं काफ़ी, तो हमारे पास तो कुछ बचा ही नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया तुम्हारे पास कुछ है? कहा जी कुछ थोड़ा बहुत बचा खुचा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जाओ उस सब को मेरे सामने लाओ और उसको चादर के ऊपर रख दो। कहते हैं कि हमने वो सारी चीज़ें इकट्ठी की तो वो शायद एक बकरी का जितना वज़न होता है उसके बराबर वो सारी चीज़ें थी और खाने वाले हम 1400 थे। तो कहते हैं कि जब वहाँ रख दिया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपने वो उस पर अपना दस्ते अक़दस फेरा और कहते हैं कि वो खाने वाले जो 1400 थे उन सब ने खूब सैर होकर खाया और अपने थैले भी खाने की चीज़ों से भर लिए और पानी का एक लोटा लाया गया, इसमें ज़रा सा पानी था
تو آپ نے اس پیالے کے ایک بڑے پیالے میں لکڑی کے ایک بڑے پیالے میں کہتے ہیں کہ اپنا وضو مبارک کا پانی انڈیل دیا، تو وہ اتنا پانی ہو گیا کہ سارے لشکر نے وہ جو تھا پانی بھی پیا، سب نے خوب سیر ہو کر کھانا بھی کھایا۔ اس میں ایک دلچسپ واقعہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن جب یہ معاہدہ ہو گیا اور پھر یہ طے ہوا کہ اس سال جو ہے وہ مسلمان نہیں عمرہ کریں گے، اگلے سال آئیں، تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جو قربانی کے جانور لے کے گئے ہوئے تھے سارے صحابہ، آپ نے اپنی جو قربانی تھی وہ سب سے پہلے دی، اور وہ اونٹ کون سا تھا؟ جو بدر میں ابو جہل کو جس پہ بڑا ناز تھا اور لے کے گیا تھا اور وہ جہنم رسید ہو گیا، وہ اونٹ جس کے ناک میں اس نے ایک بڑا قیمتی چھلا جو تھا چاندی کا ڈالا ہوا تھا، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں ذبح فرمایا، اور وہ دیکھ کے ان کے حوصلے اس سے بھی پست ہو گئے، دیکھے کہ ابو جہل کا اونٹ آج تک ان کے پاس ہے، اور وہ ان کو ساری یاد آ گئی کہ بدر میں ان کو کس طرح ذلت امیز جو ہے وہ شکست ہوئی تھی، اور اس کی وجہ سے وہ آ گئے۔ اب یہاں پہ جب عروہ بن مسعود ثقفی واپس گئے ہیں نا قریش کے پاس، تو انہوں نے جا کے قسم کھا کے کہا کہ میں نے جو تھے کیسر و کسریٰ کے دربار دیکھے ہیں، لیکن میں نے بادشاہوں کی وہ عزت و توقیر ہوتے ہوئے نہیں دیکھی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ان کی کرتے ہیں۔ وہ جب بات کرتے ہیں تو یوں لگتا ہے ان کے سروں پہ پرندے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اپنے سانس روک لیتے ہیں، اور جب وہ وضو فرماتے ہیں یا ان کے بال ترشواتے ہیں تو میں نے دیکھا آگے بڑھ کے وہ اپنے چہروں پہ پانی لے لیتے ہیں، ان کے وضو کا وہ اپنے چہروں پہ ملتے ہیں، ان کا لعاب دہن نیچے نہیں گرنے دیتے، وہ اپنے چہروں پہ ملتے ہیں، تو ان کی محبت کا یہ عالم ہے۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ ایک جو واقعہ ہوا کہ انہی میں سے ایک حضرت جو تھے عروہ بن مسعود ثقفی ابھی ایمان نہیں لائے، بعد میں تو یہ صحابی اور ان کی پھر شہادت بھی ہوئی، بڑے سمجھدار آدمی تھے، بڑے دلیر تھے۔ تو وہاں پہ عربوں کا ایک طریقہ ہوتا ہے جب یہ آپس میں بات کرتے ہیں نا تو آگے ہاتھ کر کے بات کرتے ہیں، تو ان کا وہاں پہ ایک بھانجا جو قریبی رشتہ دار تھا وہ وہاں پہ تھا، تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہاتھ اپنا کرتا تھا ان کی داڑھی مبارک کی طرف، تو ان کے بھانجے نے دستہ مارا ان کے ہاتھ پہ، انہوں نے کہا اگر اب ہاتھ آگے آیا تو میں اس ہاتھ کو کاٹ دوں گا۔ تو وہاں پہ جس طرح سیدنا صدیق اکبر موجود تھے تو عروہ بن مسعود ثقفی نے کہا یہ کل کو آپ کے جو ساتھی ہیں یہ آپ کو چھوڑ جائیں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا۔ تو وہ قریش مکہ تو بڑی تیاری میں ہیں، بڑے غصے میں ہیں، تو سیدنا صدیق اکبر نے ان کو ایک بڑی سخت بات کہی جو عرب میں ایک گالی بہت بڑی سمجھی جاتی ہے۔ تو آپ نے کہا کہ تم یہ کہہ رہے ہو کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ جائیں گے؟ تمہیں نہیں پتہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جانوں سے، اپنی اولاد سے، ہر شے سے بڑھ کے پیارے اور عزیز ہیں۔ تو یہ بات جو تھی یہ جب قریش مکہ کے پاس پہنچی نا تو ان کے حوصلے پست ہو گئے تھے۔ تو آج بھی ضرورت یہ ہے، صحابہ یہ جانتے تھے، وہ جو بات ہے ان کے لکھی ہوئی تھی نقش دی کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، اور محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ تو وہ سمجھتے تھے کہ وہ جو منیر قصوری نے کہا تھا یہ کام کر سکیں تو بڑا کام ہے منیر، یہ کام کر سکیں، ہمارا تو آج کل یہی منشا صبح و شام میرا ہے، یہ کام کر سکیں تو بڑا کام ہے منیر، لوگوں کو آشنائے در مصطفیٰ کریں، لوگوں کو آشنائے در مصطفیٰ کریں، ہمارا تو یہی کام ہے، سوئے قطار می قسم ناکہ بے زمام را۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائیں نصیب فرمائے۔ میرے ساتھ مل کے سارے نعرہ لگائیے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔